सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में जो खबरें आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं उसमें मोस्टली जो खबरें हैं उनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, बानी पीटीआई इमरान खान से है। एक खबर में तो आप देखने वालों को यह बताएंगे कि खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला अली अमीन गंडापुर का एस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ता कैसे होता है, कौन सा चैनल इस राब्ते के लिए अली अमीन गंडापुर साहब ने खोल रखा है या किस चैनल को वो इस्तेमाल करते हैं। दूसरी खबर बैरिस्टर गौहर अली खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, उनकी एक टेलीफोन कॉल के हवाले से है। उस खबर की तफसीलात भी आगे चल के आपके साथ हम डिस्कस करेंगे। और तीसरी खबर, पीटीआई में किस रहनुमा ने किस सीनियर रहनुमा का गिरेबान पकड़ा, इस खबर पर भी आगे चल के हम बात करेंगे। एक बागी ग्रुप सामने आया है, उस पर भी बात होगी। लेकिन प्रोग्राम का आगाज हमने करना है सुप्रीम कोर्ट से जुड़ी दो अहम खबरों के हवाले से। एक तो नाज़रीन, जो चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी के फैसले पे तनकीद हो रही थी कि ये क्या फैसला चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने दिया है कि 4 माह के अंदर 9 मई के जो एटीसी अदालतों में मुकदमा चल रहे हैं उन मुकदमात का 4 माह के अंदर फैसला किया जाए। तो आज भी सुप्रीम कोर्ट में 9 मई से जुड़े मुल्जमान की बेल कैंसिलेशन से मुतल्लिक, बेल आफ्टर अरेस्ट से मुतल्लिक अपीलों पर समाअत थी। और आज की समाअत में बेशक जितनी उनके फैसले पे तनकीद की गई चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी के फैसले पे, लेकिन आज भी वही फैसला बरकरार रखा। तमाम केसेस में चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की जानिब से यही डायरेक्शन पास की गई कि एटीसी अदालतें, इंसदाद दहशतगर्दी के जो अदालतें हैं वो 4 माह के अंदर इन केसेस का फैसला करें। अच्छा, एक वकील की तरफ से एतराज उठाया गया कि इसमें तो जी 143 जो है वो विटनेसेस हैं, तो कैसे 4 माह के अंदर ये केस कंक्लूड होगा। तो चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब का बड़ा खूबसूरत सवाल था उस वकील से कि आप ये बता दें कि कानून क्या कहता है, कानून की नजर में ऐसे मुकदमात का फैसला कितनी मयाद में होना चाहिए, कितने दिनों में होना चाहिए। अब कानून कहता है कि एटीसी अदालत में जो फाइल किया गया केस है वो 7 रोज के अंदर उसका फैसला किया जाएगा। अदालत 4 माह दे रही है, तो अदालत ने 4 माह के अंदर ही ये फैसले एटीसी अदालतों को करने का हुक्म दे रखा है। उस फैसले पे जो तनकीद की जा रही है, उस तनकीद के बावजूद भी याहिया अफरीदी साहब जो हैं अपनी इस डायरेक्शन से, अपने इस फैसले से पीछे नहीं हटे। एक तो नाज़रीन ये खबर है। इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस की जो कंप्लेंट थी अपने ही कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर के खिलाफ, जस्टिस खादिम हुसैन के खिलाफ और जस्टिस मोहम्मद आसिफ के खिलाफ, उस कंप्लेंट पे आज सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी आईनी बेंच ने समाअत की है। और आज की पहली हियरिंग में इतनी कामयाबी तो जरूर मिली है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस को, जिसको लीड कर रहे हैं जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब, कि अदालत ने तमाम मुतलका फरीकैन को 17 अप्रैल का नोटिस कर दिया है। 17 अप्रैल को तमाम फरीकैन जो हैं अपने वकला के जरिए अपनी हाजिरी को कमरे अदालत में, आईनी बेंच में यकीनी बनाएंगे। लेकिन 4 प्रेयर्स अदालत से की गई, 4 इस्तदाएं की गई। वो क्या थी? एक तो कहा गया कि इन जजेस को जो ट्रांसफर पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट आए हैं इनको काम से रोक दिया जाए, उसको मुस्तरद कर दिया गया। सीनियरिटी के हवाले से जो नोटिफिकेशन है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का अपना इंटरनल नोटिफिकेशन, उसको भी मुअत्तल करने की इस्तदा जो है वो रद्द कर दी गई। तीसरी इस्तदा ये की गई कि ये जो जजेस हैं इनसे मुतल्लिक जो वजारत कानून का नोटिफिकेशन है उसको भी सस्पेंड कर दिया जाए। वो बात भी नहीं मानी गई। बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के वकील ने अनोखी बात की कमरा अदालत में। उनकी तरफ से कहा गया कि ऐसा किया जाए कि ये जो जजेस ट्रांसफर पे आए हैं, एक बलूचिस्तान हाई कोर्ट से आए हैं, एक सिंध हाई कोर्ट से आए हैं और एक लाहौर हाई कोर्ट से आए हैं, और रिकॉर्ड जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी है, रिकॉर्ड जो है वो चीफ जस्टिस के चैम्बर में भी है, अवान सदर में भी है। तमाम ये रिकॉर्ड जो है वो आइंदा समाअत पे अटॉर्नी जनरल ऑफिस को अदालत में जमा करवाने का हुक्म दिया जाए। जस्टिस मोहम्मद अली मदर साहब जो कि आईनी बेंच के सरबराह थे, उनकी तरफ से कहा गया कि अगर ये तमाम रिकॉर्ड आ जाता है और रिकॉर्ड के मुताबिक जो ट्रांसफर के हवाले से प्रोसीजर अडॉप्ट किया गया है वो अगर दुरुस्त निकलता है तो क्या फिर आप अपनी पिटीशन वापस लेंगे? हामिद खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है, उन्होंने एक नई मंतक पेश की। उन्होंने कहा कि जो जजेस के ट्रांसफर किए गए हैं दरअसल रिस्पोंडेंट साइड की तरफ से, एग्जीक्यूटिव साइड की तरफ से ये दरअसल एक रिवेंज शो किया गया है। 6 जजेस के लेटर पे 5 जजेस आज कमरा अदालत में खड़े हैं, 3 जजेस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ट्रांसफर कर दिया गया है। ये सारी डेवलपमेंट बैकड्रॉप है जो 6 जजेस ने सुप्रीम कोर्ट को खत लिखा था। मोहम्मद अली मदर साहब ने कहा कि अगर ऐसी बात है तो फिर हम वो केस इसके साथ लगा लेते हैं। तो फिर हामिद खान साहब ने कहा नहीं, इसके साथ आपने कोई केस नहीं लगाना, आप इसी केस का फैसला करें। तो आज अदालत ने इस केस में मुतलका जो फरीकैन थे, तीनों इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ट्रांसफर पर आने वाले जजेस को
جتنے بھی ہائی کورٹس ہیں، جیسے سندھ ہائی کورٹ ہے، بلوچستان ہائی کورٹ ہے، اور لاہور ہائی کورٹ ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کا چیمبر ہے، ان کو بھی نوٹس کر دیا ہے، جوڈیشل کمیشن کو نوٹس کر دیا ہے، تمام صوبائی ایڈوکیٹ جنرل کو نوٹس کر دیا ہے، اور ان سے جواب طلب کر لیا گیا ہے، اٹارنی جنرل کو بھی نوٹس کر دیا گیا ہے۔ اب آ جاتے ہیں کہ گربان کس نے پکڑا۔ یہ ناظرین چند روز پہلے جو پچھلے ہفتے پی ٹی آئی کے 2 پارلیمانی کمیٹی کے سیشن ہوئے پارلیمنٹ ہاؤس میں، پہلے سیشن کے حوالے سے جو خبریں مختلف چلتی رہیں کہ اس میں بات ہوئی ہے کہ سلمان اکرم راجہ کے حوالے سے جو بیرسٹر گوہر نے کہا وہ نہیں کہنا چاہیے تھا، اور جو بیرسٹر گوہر نے کہا وہ سلمان اکرم راجہ کو نہیں کہنا چاہیے تھا۔ لیکن اس میں ایک اور بات بھی ہوئی، تحریک انصاف کے جونیئر رکن اسمبلی عادل بازئی جو نواز شریف کے الیکشن کمیشن میں بھیجے گئے ریفرنس پہ ڈسکوالیفائی ہوئے تھے، سپریم کورٹ نے ان کو بحال کیا تھا، ان سے متعلق ذرائع یہ خبر بتا رہے ہیں کہ ان کے ساتھ شاید کوئی پرومس کیا گیا تھا پارٹی کی طرف سے کہ قومی اسمبلی کی کسی قائمہ کمیٹی کی آپ کو چیئرمین شپ جو ہے وہ دی جائے گی، کیونکہ جب یہ اسٹینڈنگ کمیٹی کی ڈویژن ہوتی ہے تو کچھ کمیٹیاں حکومت کے پاس ہوتی ہیں، کچھ اپوزیشن کے پاس چلی جاتی ہیں، تو جو اپوزیشن کے پاس تھی تحریک انصاف کے پاس تھی، تو ان کے ساتھ پرومس کیا گیا کہ کسی کمیٹی کے آپ کو چیئرمین شپ دیں گے۔ تو عادل بازئی صاحب نے غالباً وہ تقاضا کیا ذرائع کے مطابق، تو آگے سے عامر ڈوگر صاحب جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہیں، ان کی طرف سے عادل بازئی کو یہ جواب دیا گیا کہ جناب آپ کی قبولیت نہیں ہو رہی، وہ نہیں مان رہے ہیں آپ کو قائمہ کمیٹی کے چیئرمین شپ دینے کے لیے۔ جب یہ بات عامر ڈوگر صاحب نے رکھی تو ذرا یہ بتاتے ہیں کہ عادل بازئی نے ان کا گریبان پکڑ لیا، اور پھر پارلیمانی کمیٹی کے ارکان نے جب وہ گتھم گتھا ہو رہے تھے اور عادل بازئی چیئرمین شپ مانگ رہے تھے اور عامر ڈوگر صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں، سینئر رکن پارٹی کے لوگ کہہ رہے تھے کہ آپ اس کا گریبان کیسے پکڑ سکتے ہیں، تو پارٹی کے لوگوں نے بیچ بچاؤ کرایا۔ لیکن یہ خبر آپ کو سوشل میڈیا پہ اس طریقے سے نہیں ملے گی، نہ نیشنل میڈیا پہ ملے گی۔ اس کے علاوہ ناظرین اگلی جو خبر ہے، بیرسٹر گور علی خان صاحب نے جو پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر سلمان اکرم راجہ کے سٹیٹمنٹ کے اوپر جو کمنٹ کیا کہ میں پارٹی کا چیئرمین ہوں، عمران خان کے بعد باقی پارٹی مجھے جواب دہ ہے، میں کسی کو جواب دہ نہیں، میں کسی کو کوئی وضاحت نہیں دے سکتا۔ اور پہلی مرتبہ یہ دیکھا گیا کہ بیرسٹر گوہر جیسا شریف النفس انسان جو ہے وہ شدید غصے میں دکھائی دیا، ان کے چہرے پہ جو غصے کے تاثرات تھے وہ پہلی مرتبہ دیکھے گئے تھے۔ اب تحریک انصاف والے خود ان کی تعریف کرتے تھے کہ ایسا میٹھا چیئرمین ہم نے نہیں دیکھا، خان صاحب تو کسی کو چھوڑتے نہیں تھے، اور جو بیرسٹر گوہر صاحب تھے وہ ہمیشہ جوڑنے کی بات کرتے تھے اور آج تک جوڑنے کی بات کرتے ہیں۔ لیکن جو سلمان اکرم راجہ صاحب نے ان کے خلاف سٹیٹمنٹ دیا کہ میری دی گئی لسٹ کو نظر انداز کر کے بیرسٹر گوہر صاحب کیسے اندر ملاقات کرنے کے لیے چلے گئے، یہ تو منظور نظر لوگ تھے۔ تو جو برمی کا اظہار کیا نا بیرسٹر گوہر صاحب نے، اس پہ پارٹی کے رہنما نے فون کر کے بیرسٹر گوہر صاحب کی تعریف کی، بیرسٹر گوہر صاحب کو شاباش دی کہ پہلی مرتبہ آپ نے پارٹی کا چیئرمین بن کے دکھایا، اور پارٹی میں اگر آپ نے ڈسپلن رکھنا ہے تو آپ کو اسی طریقے کا سخت رویہ بھی اختیار کرنا پڑے گا۔ نرم رویہ تو آپ رکھتے ہیں، لیکن جہاں پہ ضرورت ہو وہاں پہ آپ کو سختی بھی برتنی پڑے گی، وہاں پہ آپ کو غصہ بھی دکھانا پڑے گا اور برمی کا اظہار بھی کرنا پڑے گا۔ تو یہ بیرسٹر گوہر صاحب کی جو ہے وہ پہلی بار غصہ کرنے پہ ود ان دا پارٹی ایک دھڑے کے رہنما نے ان کی تعریف کی ہے۔ اور وہ شخصیت کون ہے اس کا بھی ذکر کرتے ہیں۔ وہ شخصیت ہے ناظرین جو یہ بتا رہے ہیں کہ بیرسٹر اپنے جو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہیں علی امین گنڈا پور صاحب، ان کا رابطہ کیسے ہوتا ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ۔ اب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطہ کرنے کا مقصد ایک ہی ہے، کہا تو جاتا ہے کہ پاکستان کے مفاد میں، پاکستان کی بہتری کے لیے، لیکن نکالنا اس سے ایک ہی مقصد ہے کہ بانی تحریک انصاف کو اڈیالہ جیل سے کیسے نکالنا ہے، ان کی ناممکن رہائی کو ممکن کیسے بنانا ہے، ان کی رہائی کے راستے میں جو رکاوٹیں ہیں ان رکاوٹوں کو کیسے ہٹانا ہے۔ اب وہ رابطے شوکت یوسفزئی صاحب یہ بتاتے ہیں کہ جب کوئی آفیشیل میٹنگ ہوتی ہے اس میں اگر کوئی تھوڑا سا وقت مل جائے، تھوڑی سی سپیس مل جائے، تو جو گنڈا پور صاحب ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بانی تحریک انصاف عمران خان کی بات کر لیتے ہیں، پارٹی کے لیے پولیٹیکل سپیس کی بات کر لیتے ہیں۔ اب شوکت یوسفزئی صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں وہ شاید اپنے وزیر اعلیٰ کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں یا کچھ اور ان کا مقصد اس اسٹیٹمنٹ کے پیچھے۔ اگر صرف اتنا ہی رابطہ بیرسٹر اپنے گنڈا پور صاحب کا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے کہ کسی آفیشیل میٹنگ میں ان کی ملاقات ہو جاتی ہے، سپیس ملے تو کوئی بات چیت عمران خان کے حوالے سے ہو جاتی ہے، تو یہ جو خیبر پختونخوا سے چلتے ہیں علی امین گنڈا پور صاحب پروٹوکول کے ساتھ اڈیالہ جیل پہنچتے ہیں، اڈیالہ جیل کے دروازے کھل جاتے ہیں اور عید کے دوسرے روز جا کے بانی تحریک انصاف عمران خان کے ساتھ ملاقات ہو جاتی ہے، تو یہ آفیشیل رابطوں کے یا آفیشیل میٹنگ کے میں تھوڑے بہت رابطوں کے ذریعے تو نہیں ہو سکتا، اور بھی بہت سارے رابطے ہیں اور علی امین گنڈا پور صاحب رابطے کرتے رہتے ہیں۔ اب رکھ رکھا والی بات تو شوکت یوسفزئی صاحب نے کی ہے کہ شاید آفیشیل میٹنگ میں تھوڑی سی سپیس میں تھوڑی سی بات ہو جاتی ہے، لیکن رابطے رہتے ہیں۔
ऑफिशियल मीटिंग्स के अलावा भी राब्ते रहते हैं और राब्ते रहने भी चाहिए। वो वज़ीर आला भी हैं खैबर पख्तूनख्वा के और तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा भी हैं और खान साहब का उन पे एतमाद भी है, तहरीक इंसाफ के लोगों का, खैबर पख्तूनख्वा के अवाम का उनके पास मैंडेट भी है। तो कैसे हो सकता है कि ऑफिशियल मीटिंग्स के अलावा एस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ता ना हो। तो ये नाज़रीन आज का हमारा वीडियो लॉग है, लेकिन जाते जाते आपको ये बता दें कि मुस्लिम नवाज के एक रहनुमा है खैबर पख्तूनख्वा के अख्तियार वली, उनकी तरफ से दावा किया गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में 15 अरकान का एक नया बागी ग्रुप बन चुका है जिसको लीड कर रहे हैं शेर अफजल मरवत साहब। अब मरवत साहब इस पे क्या रिस्पॉन्स करते हैं कि ये बात दुरुस्त है कि 15 अरकान का कोई बागी ग्रुप तहरीक इंसाफ की पार्टी में से बना है और उसकी सरबराही जो है वो मरवत साहब कर रहे हैं। तो मरवत साहब का रिस्पॉन्स कब आता है इंतजार करते हैं। लेकिन आज के इस वीडियो लॉग में इतना ही। आपसे इजाजत चाहेंगे। अल्लाह ताला हम सबका हामी नासर और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।